अस्सलाम वालेकुम। सेहत जहां यूट्यूब चैनल में खुश आमदीद। दोस्तों, गलती से भी लहसुन और गुड़ का पानी बनाकर इस्तेमाल ना करना, वरना इससे आपकी जिनसी जिंदगी, आपकी फिजिकल लाइफ और आपकी ज़हनी जिंदगी इतनी बर्बाद हो जाएगी कि आपको अंदाजा भी नहीं। इस तरीके के अनवान और थंबनेल आपने यूट्यूब के अंदर बहुत सारे देखे होंगे, पर गुड़ और लहसुन के बारे में आप और मैं बहुत अच्छे तरीके से जानते हैं। इवन पूरा मॉडर्न साइंस इसके बारे में जानता है, पूरी दुनिया इसके बारे में जानती है और पूरी दुनिया इसे इस्तेमाल करती है। पर क्या कभी आपने लहसुन और गुड़ का पानी बनाकर इस्तेमाल किया है? मैं आपको ये गारंटी से बोलती हूँ कि 99% लोगों ने कभी भी लहसुन और गुड़ का पानी बनाकर इस्तेमाल नहीं किया होगा और ना ही इस पानी के मौजूदाती फ़वाइद के बारे में जानते होंगे। और मैं आपको ये भी गारंटी से बोलती हूँ कि जब आप लहसुन और गुड़ का पानी सही तरीके से बनाकर इस्तेमाल करेंगे और दुरुस्त वक़्त पर इस्तेमाल करेंगे तो आप अपने जिस्म की सैकड़ों बीमारियों को जड़ से ठीक कर सकेंगे। और बीमारियों में भी ऐसी ऐसी बीमारियां जो कि हमारे जिस्म के अंदर यानी मर्दों के अंदर बिलखसूस देखने को कभी ना कभी जरूर मिलती है, चाहे आपको जवानी में देखने को मिले, चाहे आपको बुढ़ापे में देखने को मिले, पर मिलती जरूर है। जैसे कि मर्दों के प्राइवेट पार्ट्स के अंदर ब्लड सर्कुलेशन का सुस्त हो जाना, जिसकी वजह से इरेक्शन और तनाव का ना आना, इसके अंदर ढीलापन, सनसनाहट, झंझनाहट का ना आना, इसके अंदर सख्ती का ना आना, प्रीमेच्योर यानी कि जल्द फारिग हो जाना, बहुत जल्दी डिस्चार्ज हो जाना, यानी आपकी जिनसी टाइमिंग बिल्कुल 0 हो जाना और आपका काम तमाम हो जाना। लो स्पर्म काउंट यानी कि लो स्पर्म की तादाद में बहुत ज्यादा कमी महसूस होना, या कुछ लोगों की रिपोर्ट में स्पर्म का बिल्कुल नील हो जाना, लिपिडों का मसला होना यानी काम की ख्वाहिश में हौसला अफजाई में कमी का महसूस होना, जिनसी हार्मोन्स का कम हो जाना यानी टेस्टोस्टेरोन लेवल का बहुत ज्यादा डाउन हो जाना। जब ये जिनसी ताल्लुक की 1000 तरीके की बीमारियां हमारे जिस्म के अंदर पैदा होती हैं, तो इन बीमारियों की वजह से हमारे जिस्म के अंदर लो एनर्जी, लो स्टेमिना, थकावट और कमजोरी और सुस्ती आना शुरू हो जाती है। गोया ऐसा महसूस होता है कि जैसे हमारे जिस्म के अंदर जान ही ना बची हो। तो ये सब की तमाम बीमारियां हमारे जिस्म के अंदर कभी ना कभी देखने को जरूर मिलती हैं। तो नाज़रीन, अगर आप तमाम बीमारियों को बेहतर बनाने के लिए कोई भी कुदरती तरीका इख्तियार नहीं करते और ना ही किसी डॉक्टर के पास जाते हैं, हम तो बगैर किसी डॉक्टर की नसीहत के सीधा जाते हैं मेडिकल स्टोर और वहां से जिनसी ताकत बढ़ाने वाली स्टेरॉइड मेडिसिन लेते हैं, जबकि ये बिल्कुल ही रॉन्ग प्रैक्टिस है और बगैर किसी डॉक्टर की नसीहत के इस्तेमाल करते हैं तो आपके जिस्म के अंदर शदीद नुकसान आपको उठाना पड़ सकता है। तो यहाँ पर सवाल ये खड़ा होता है कि अगर आप बिल्कुल कुदरती तरीके से और अपने घर पर ही मौजूद इन कुदरती एशियाओं को इस्तेमाल करके अपने जिस्म से हजारों तरीके की बीमारियों को जड़ से ठीक करना चाहते हैं या इनसे बचना चाहते हैं, तो ट्रस्ट मी, वीडियो का हर एक सेकंड बहुत ही ज्यादा इम्पोर्टेंट है, क्योंकि आज की इस वीडियो में हम जानने वाले हैं वो लोग जो लहसुन और गुड़ का पानी बनाकर इस्तेमाल करने से हमारे जिस्म के अंदर क्या क्या सुपर फायदे देखने को मिलेंगे। दूसरे नंबर पर मैं आपको ये बताऊंगी लहसुन और गुड़ के पानी के अंदर कौन सी एक चीज है जो आपको मिलाकर इस्तेमाल करनी है और वो बेहद जरूरी है। थर्ड नंबर पर, तीसरे नंबर पर आपको ये बताऊंगी लहसुन गुड़ का पानी ब्लड प्रेशर और शुगर वाले जो मरीज हैं इसको किस तरीके से इस्तेमाल कर सकते हैं और किस टाइम पर इस्तेमाल करेंगे। चौथे नंबर पर, लास्ट नंबर पर आपको ये बताऊंगी कि लहसुन और गुड़ को बनाने का सही तरीका क्या है और इसे इस्तेमाल करने का सही वक्त क्या है और कौन कौन से लोग हैं जो इसे बिल्कुल भी इस्तेमाल नहीं करेंगे। तो पूरी वीडियो के अंदर हम यही बात करेंगे, तो वीडियो का एक भी हिस्सा काट कर स्किप कर नहीं देखिए, क्योंकि
آدھا ادھورا علم زہر کا کام کرتا ہے۔ تو ناظرین، ابھی تک اگر آپ نے صحت جہاں یوٹیوب چینل کو سبسکرائب نہیں کیا، لائک نہیں کیا، تو جلدی سے بیل آئیکن کو پریس کر کے فیملی کا حصہ بن جائیے، تاکہ اسی طرح کی انفارمیٹیو ویڈیوز کا نوٹیفیکیشن آپ کو مل سکے اور آپ اپنی پارٹنر اور بیوی کو خوش کر سکے۔ تو ناظرین، تو سب سے پہلے نمبر پر ہم یہ جانتے ہیں کہ لہسن اور گڑ کا پانی بنا کر استعمال کرنے سے ہمارے جسم کے اندر کیا کیا سپر فائدے دیکھنے کو ملیں گے، جس میں سب سے پہلے نمبر پر لہسن اور گڑ کے اندر پائے جانے والے پاورفل اینٹی آکسیڈنٹ آئرن، زنک، وٹامن سی اور کیلشیم جیسے جو عناصر ہیں وہ مردوں کے پرائیویٹ پارٹ کے اندر بلڈ سرکولیشن کو تیز کرنے کا کام کرتے ہیں، جس کی وجہ سے اس کے اندر تناؤ اور اریکشن آنا شروع ہو جاتا ہے، اس کے اندر کپکپاہٹ، جنجناہٹ آنا شروع ہو جاتی ہے اور آپ لمبے وقت تک کارکردگی دکھانے کے قابل ہو جاتے ہیں۔ یقین مانیے، بستر پر اصلی جادوئی کھڑے ہونے کا ہے، موٹائی کا ہے۔ تو ناظرین، یہ لہسن اور گڑ کا پانی ہمارے لپیڈوں کے مسئلے کو دور کرنے کا کام کرتا ہے، یعنی آپ کی جنسی سرگرمی کو بہتر بناتا ہے، کام کی خواہش اور حوصلہ افزائی کو 10 گنا بڑھانے میں مدد کرتا ہے، آپ کے سپرم کوالٹی پلس مقدار کو بالکل پرفیکٹ اور درست بنانے کا یہ کام کرتے ہیں، تناؤ کو برقرار کرتے ہیں، آپ کے جنسی ہارمونز یعنی ٹیسٹوسٹیرون لیول کو 10 گنا بوسٹ کرتے ہیں اور آپ کی جنسی سرگرمی کو بڑھاتے ہیں، یعنی آپ اتنے زیادہ پاورفل اور اتنی زیادہ تناؤ میں آ جاتے ہیں کہ آپ اپنی بیوی کو بآسانی خوش کر سکتے ہیں۔ تو ناظرین، یہی لہسن اور گڑ کا پانی آپ کے پریمیچور ایجیکولیشن یعنی کہ بہت جلدی ڈسچارج ہو جانا، آپ کی ٹائمنگ بالکل 0 سیکنڈ ہونا، اسے آپ بڑھانا چاہتے ہیں 10 سے 15 منٹ تک، تو آپ اس کنڈیشن کو بہت جلدی اصلاح کرنے کے لیے آپ لہسن اور گڑ کے پانی کا استعمال ضرور کریے۔ اگلا اور سب سے زیادہ طاقتور جو لہسن اور گڑ کے پانی کو استعمال کرنے کا فائدہ ہے، گڑ کے اندر پائے جانے والے قدرتی شوگر جیسے کہ گلوکوز، فریکٹوز، کاربوہائیڈریٹ جیسے جو عناصر ہیں وہ ہمارے جسم کی توانائی کو فوری بڑھانے کا کام کرتے ہیں، ہمارے جسم کے اندر سے تھکاوٹ، کمزوری کو دور کرنے میں ہماری مدد کرتے ہیں، ہمارے جسم کے اسٹیمنا، امیونٹی کو بڑھاتے ہیں، ہمارے جسم کو لاکھوں طریقے کی بیماریوں سے بچانے میں ہماری مدد کرتے ہیں۔ تو ناظرین، اس کے علاوہ آپ اپنے ہارٹ کے مسلز کو مضبوط بنانے کے لیے اس پانی کا استعمال کر سکتے ہیں، آپ بیڈ کولیسٹرول کو کم کرنے کے لیے، اپنے موٹاپے کو کم کرنے کے لیے بھی اس پانی کا استعمال ضرور کریں، اپنے سٹریس لیول کو ریڈیوس کرنے کے لیے، اپنی پریشانی، تناؤ، چڑچڑے پل کو دور کرنے کے لیے بھی آپ لہسن اور گڑ کے پانی کا استعمال کر سکتے ہیں۔ ابھی میں آپ کو بتاتی ہوں کہ آپ لہسن اور گڑ کا استعمال کس طریقے سے کریں گے اور اس کے ساتھ کون سی ایک چیز ہے جو آپ کو ملا کر استعمال کرنی ہے۔ تو آپ کو ناظرین لہسن کی 3 سے 4 ٹہنیوں چھلکوں کو لینا ہے، چھلکے اتارنے کے بعد آپ اس کو کوٹ لینا ہے، کوٹنے کے بعد 1 گلاس گنگنے نیم گرم پانی کے اندر 10 سے 15 منٹ تک رکھ کر چھوڑ دیں، پھر اس کے بعد آپ کو اس کے اندر 15 سے 20 گرام ناظرین گڑ کے ٹکڑے کو استعمال کرنا ہے، ان دونوں کو اچھے طریقے سے ملنا ہے، اس کے اندر جو آپ کو ایک چیز کو ملانا ہے وہ ہے آدھا لیمبو کا رس، ان تینوں کو آپ اس میں اچھے طریقے سے مکس اپ کر لینا ہے۔ اب آپ نے اس پانی کا استعمال صبح نہار منہ خالی پیٹ کرنا ہے۔ کون سے لوگ ہیں جو لہسن کے گڑ کے پانی کا استعمال نہیں کریں گے؟ تو اگر آپ کو خون پتلا کرنے والی دوائیں استعمال کر رہے ہیں، لائک ایسی دوائیں جو آپ کے خون کو پتلا کر رہی ہیں، تو ایسے حالات میں آپ اسے استعمال نہیں کریں گے، یا لیور کے اوپر کسی بھی طریقے کی پریشانی چل رہی ہے تو ایسی کنڈیشن میں بھی آپ اس کا استعمال نہیں کریں گی۔
नाज़रीन, हमारी ऐसी माएँ, बहनें, बेटियां जो हामला है, प्रेग्नेंट है या छोटे बच्चों को फीड करवाती हैं, वो इस पानी का इस्तेमाल नहीं करेंगे। दूसरी, हर सूरत में हर सेहतमंद इंसान बस लो स्टेमिना को बूस्ट करने के लिए, लो इम्यूनिटी को बूस्ट करने के लिए, कमजोरी को दूर करने के लिए और अपने जिनसी जिंदगी को बेहतर बनाने के लिए इस पानी का इस्तेमाल कर सकते हैं। बीपी और शुगर वाले जो मरीज हैं वो इस पानी का इस्तेमाल कर सकते हैं या नहीं कर सकते। ये बहुत ही जरूरी सवाल है जो हमारे से बार बार पूछा जाता है। ब्लड प्रेशर वाले मरीज इसे इसी तरह से इस्तेमाल करेंगे जैसा कि मैंने आपको बताया है, पर शुगर वाले जो मरीज हैं वो इसके अंदर गुड़ का इस्तेमाल नहीं कर सकते। और ये सबसे ज्यादा इस बात पर मुनसर है कि आपका शुगर और ब्लड प्रेशर वो कितना चल रहा है। इसके लिए आप जाइए कमेंट बॉक्स में अपनी एज, अपना ब्लड प्रेशर लिखकर मुझे भेजिए ताकि मैं अंदाजा लगा सकूं कि आपको कितनी मिकदार में गुड़ और लहसुन को इस्तेमाल करना है और किस वक्त पर इस्तेमाल करना है। आप लहसुन और गुड़ के पानी को अच्छे तरीके से इस्तेमाल कर सकेंगे। उम्मीद करती हूँ आपको ये वीडियो बेहद पसंद आई, लिहाजा चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और जल्दी से फैमिली का हिस्सा बन जाइए ताकि आइंदा आने वाली वीडियोस का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके मोबाइल पर शो हो। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाह।